साइफर केस में बानी चेयरमैन पीटीआई और शाह महमूद कुरैशी पर फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। अहम खबर आप तक पहुंचा रहे हैं। फर्द जुर्म ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने पढ़कर सुनाई है। शाह महमूद कुरैशी और बानी चेयरमैन पीटीआई ने सेहत जुर्म से इनकार कर दिया है। एफआई के स्पेशल प्रोसिक्यूटर शाखावर और जुल्फिकार अब्बासी नकवी अदालत में पेश हुए। चेयरमैन पीटीआई के वकील उस्मान गुल और शाह महमूद कुरैशी के वकील बैरिस्टर तैमूर मलिक अदालत में पेश हुए। फर्द जुर्म आयद होने के बाद साइफर केस का बाकायदा ट्रायल अडियाला जेल में शुरू हो जाएगा। मजीद जानते हैं ज्वाइन किया आदिल सईद अब्बासी ने। आदिल, क्या तफसीलात हैं? ऑफिशियल सीक्रेट खसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने साइफर केस की समाअत की और आज का दिन जो है वो फर्द जुर्म आयद करने के लिए मुकर्रर किया गया था और अब फर्द जुर्म जो है वो आयद कर दी गई है। दोनों मुल्जिमान पर, बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ और शाह महमूद कुरैशी, दोनों पर फर्द जुर्म जो है आयद की गई है। फर्द जुर्म ऑफिशियल सीक्रेट खसूसी अदालत के जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने मुल्जिमान को पढ़कर सुनाई, जिस पर शाह महमूद कुरैशी और बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ दोनों मुल्जिमान ने सेहत जुर्म से इनकार कर दिया है। एफआईए के स्पेशल प्रोसिक्यूटर शाखावर और जुल्फिकार अब्बास नकवी जो हैं वो भी अदालत में पेश हुए। चेयरमैन तहरीक इंसाफ के वकील उस्मान गुल और शाह महमूद कुरैशी के वकील बैरिस्टर तैमूर मलिक जो है वो अदालत में पेश हुए। फर्द जुर्म आयद होने के बाद अब साइफर केस का बाकायदा ट्रायल अडियाला जेल में शुरू हो जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इससे कबल जो ट्रायल हुआ था साइफर केस का वो मुअत्तल किया था, जिसके बाद ऑफिशियल सीक्रेट खसूसी अदालत ने दोबारा ट्रायल शुरू किया था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात पर ये ट्रायल जो है दोबारा शुरू किया गया था। अब फर्द जुर्म जो है वो आयद कर दी गई है आज और अब बाकायदा साइफर केस का जो ट्रायल है उसका आगाज किया जाएगा। अगली समाअत पर जो गवाहान हैं उनके बयानात जो हैं वो कलमबंद किए जाएंगे। 28 के करीब जो गवाहान हैं साइफर केस में उनके बयानात जो हैं अब कलमबंद किए जाएंगे, जिस पर अब जरा भी होगी और साइफर केस का जो ट्रायल है उसका बाकायदा आगाज कर दिया गया है और अडियाला जेल में ही इसका साइफर केस का जो ट्रायल है वो किया जाएगा। खसूसी अदालत के जज ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत जो खसूसी अदालत है उसके जज अबुल हसनात जुल्करनैन साइफर केस का जो ट्रायल है वो करेंगे और अब जो फर्द जुर्म है आयद कर दी गई है। आज शाह महमूद कुरैशी और बानी चेयरमैन तहरीक इंसाफ दोनों पर ये फर्द जुर्म आयद की गई है। दोनों मुल्जिमान ने आज सेहत जुर्म से इनकार कर दिया है और अब अगली समाअत पर बाकायदा जो है उस ट्रायल का, साइफर केस के ट्रायल का आगाज कर दिया जाएगा। जी ठीक है आदिल सईद अब्बासी, आपने यहाँ मामले के हवाले से अपडेट किया, बहुत शुक्रिया आपका। उधर फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल रोकने का फैसला मुअत्तल। सुप्रीम कोर्ट ने इंट्रा कोर्ट अपील में फौजी अदालतों को सिविलियंस के ट्रायल की इजाज़त दी थी। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया। अदालत ने सिविलियंस के खुसूसी अदालतों बारे 5 रुकनी बेंच का फैसला मुअत्तल कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने 5-1 की अक्सरियत से फैसला जारी किया। शबिया नकवी हमारे साथ मौजूद है, तफसीलात उनसे जानेंगे। शबिया, बताएगा 5-1 से सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दे दिया है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने इख्तलाफ किया, तो इख्तलाफी नोट में उनका क्या कहना था? शबिया नकवी से रब्ता करेंगे, उनसे तफसीलात जानने की कोशिश करेंगे। आपको बता रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने 1-5 की अक्सरियत से फैसला जारी कर दिया है। फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल रोकने का फैसला मुअत्तल। सुप्रीम कोर्ट ने इंट्रा कोर्ट अपील में फौजी अदालतों को सिविलियंस के ट्रायल की इजाज़त दे दी है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया। अदालत ने सिविलियंस के खसूसी अदालतों बारे 5 रुकनी बेंच का फैसला मुअत्तल कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने 5-1 की अक्सरियत से ये फैसला जारी किया है और ये अहम डेवलपमेंट है कि फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल रोकने का फैसला मुअत्तल किया जा चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने इंट्रा कोर्ट अपील में फौजी अदालतों को सिविलियंस के ट्रायल की इजाज़त दे दी है। आपको अहम खबर से अपडेट कर रहे हैं कि जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया है। मजीद जानते में ज्वाइन किया है शबिया नकवी ने। शबिया नकवी, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट के जो है इंट्रा पार्टी जो अपीलें हैं 17 अपीलें इंट्रा कोर्ट की, उस पर जो है आज 6 रुकनी बेंच ने समाअत की है। जो मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल्स को जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था कि उसको कालेदम करार दिया जाए, उस हवाले से उस फैसले के खिलाफ आज 17 अपीलों पे जो है वो समाअत हुई और 6 रुकनी लार्जर बेंच ने इसकी समाअत की। जस्टिस तारिक मसूद की सरबराही में बेंच ने समाअत की है और हमने ये देखा कि जब समाअत शुरू हुई तो
जो जस्टिस जवाद ख्वाजा हैं उनके वकील ने आखिर कहा कि उनकी तरफ से ये दरख्वास्त दायर की गई है कि जस्टिस तारिक मसूद जो हैं वो इस बेंच में शामिल हैं, उनको इस बेंच में शामिल होने पर एतराज़ किया गया है, जिस पर जो जस्टिस तारिक मसूद ने इस बेंच से खुद को अलग करने से इनकार कर दिया और उन्होंने कहा कि जो जवाद ख्वाजा है उन्हीं का फैसला मौजूद है कि ये जज की सवाबदीद पे है कि वो अब बेंच से अलग होता है या नहीं होता है। और इसके साथ हमने ये देखा कि अटॉर्नी जनरल जो हैं और जो ख्वाजा हारिस हैं वो दलाइल के लिए रोस्टरम पर आए। अटॉर्नी जनरल ने जो है मिलिट्री कोर्ट्स में जो सिविलियन का ट्रायल है उसको चलाने की मशरूत इजाज़त की इस्तदा की, जिस पर जो मुसरत हिलाली हैं जो बेंच में शामिल थी उन्होंने पूछा कि जो लोग ज़ेरे हिरासत है और जिनके मुकदमात मिलिट्री कोर्ट्स में चल रहे हैं तो उनके जो मुकदमात उनका स्टेटस क्या है, जिस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि कुछ मुल्ज़मान पर फर्द जुमायद हो चुकी है और कुछ पर होने वाली है। तो हम उन पर जो दफ़ात लगाई गई हैं उन पर ज़्यादा से ज़्यादा जो कैद है वो 3 साल होगी और ये दौरानिया जो है जब से वो ज़ेरे हिरासत है तब से जो उसको काउंट किया जाएगा। इसके बाद हमने ये भी देखा कि जो लतीफ़ खोसा है और एतजाज़ एहसन है उन्होंने इस फैसले की मुखालफत की कि जब तक सुप्रीम कोर्ट के जो सिविलियन का फौजी अदालतों में ट्रायल है उसको कालअदम करार दिया गया और उसका तफसीली फैसला सामने नहीं आ जाता तब तक इसको रोका जाए। ताहम अदालत ने फैसला महफूज कर लिया था और अब से थोड़ी देर पहले जो है 5-1 के तनासुब से जो है अदालत ने फैसला सुनाया है। मुसरत हिलाली जो हैं उन्होंने फैसले से इख्तिलाफ किया है, जबकि बाकी जो 5 अरकान थे बेंच के उन्होंने जो है सिविलियन का फौजी अदालतों में ट्रायल होगा इस फैसले को नहीं होगा, इसको कालअदम नहीं करा दिया बल्कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कालअदम करा दिया। अब जितने जो 9 मई के मुल्ज़मान ज़ेरे हिरासत हैं उनका जो फौजी अदालतों में ही ट्रायल होगा। ताहम किसी भी हतमी फैसले से जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स को रोका गया है कि वो समाअत करेंगी, लेकिन कोई हतमी फैसला जो है वो मिलिट्री कोर्ट्स नहीं देंगी। ठीक है, शबिया नकवी हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा, आपसे मज़ीद डिटेल्स भी लेते रहेंगे। वक्तन फ़वक्तन अभी हमारे साथ मौजूद हैं खुर्रम हमीद रोखड़ी साहब, रहनुमा IPP। बहुत शुक्रिया खुर्रम साहब आपके वक्त के लिए। खुर्रम साहब, जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा अहम फैसला दे दिया है और इस फैसले के बाद अब हम ये देख रहे हैं कि 9 मई के जो मुल्ज़िमान थे अब उनका फ़ौजी अदालतों में ट्रायल हो सकेगा, इस पर क्या कहेंगे? इसमें तो एक वाक़या है ना जो कि पाकिस्तान की तारीख में इस तरह का वाक़या हुआ नहीं है। जब तक आप हुकूमत जब तक यानी इस तरह के केसेस को इस तरह ना निपटाए जैसे तो कल तो फिर मुल्क के लिए जिसका जो दिल चाहेगा करेगा। डेटरेंस होना और ये वाली जो चीज़ है इसका रहना बहुत ज़रूरी है। दूसरा पॉइंट ये है कि पाकिस्तान के स्पेसिफिक हालात हैं। आपकी मिलिट्री कोर्ट्स के ट्रायल्स बाकी दुनिया में ना, स्कैंडिनेविया तो हम है नहीं। ये मिसाल देते हैं ना जो ह्यूमन राइट्स वाले या इधर उधर वाले वो स्कैंडिनेविया या उन ममालिक की मिसाल देते हैं। अल्लाह ताला से हम पनाह मांगे कि हमारे हालात कैसे हैं और हमारे इन फैसलों की वजह से फायदा किसको पहुंचता है, नुकसान किसको पहुंचता है। ये जो आज वाला फैसला है बहुत बेहतर हो गया है, बहुत बेहतर हो गया, क्योंकि आने वाले दिनों में अगर वही चीज का तसलसल रहता तो उसका फायदा मुल्क दुश्मन उन कुव्वतों को होता जो ऑलरेडी पाकिस्तान में ऑपरेट कर रही हैं और अनफॉर्चुनेटली उनका पॉलिटिकल हलकों के अंदर जो इन्फ्लुएंस था या जिस तरीके से वो दाखिल हुए और फिर 9 मई का जो वाक़या है उसको आप तसलसल में जोड़ें तो आपको अंदाजा होगा कि कैसे हमारे लोगों को मैनिपुलेट किया गया और कैसे उनको इस्तेमाल किया जा रहा है। खुर्रम साहब, ये एक मिसाल भी तो कायम की गई है ना कि दोबारा से 9 मई का वाक़या करने की कोई सोचने की भी जरूरत ना कर सके। लेकिन एक और बहुत अहम पॉइंट जो आज सुप्रीम कोर्ट ने भी अपने फैसले में कहा है कि हतमी फैसला अदालतें नहीं करेंगी। अब इससे क्या मुराद है कि ट्रायल फौजी अदालतें कर सकती हैं लेकिन फौजी अदालतें हतमी फैसला नहीं कर सकती। अच्छा, एक और चीज आपको बताऊं, ये जो इन्होंने एक प्रोपेगेंडा किया ना आप आर्मी अदालतों के बारे में, उसकी अपील भी है, उसके अंदर इनके वकील भी जाते हैं। यानी वो को अदालतें ये नहीं है कि आज बनी है, पाकिस्तान के कानून के मुताबिक ये तो ऑपरेट कर रही हैं जब से आपकी फौजें बनी हैं। आपकी फौज के अंदर तो अब 10% 20% लोग वो होते हैं जो वर्दी पहनते ही नहीं है। यानी आप ये देखिए कि अगर बहुत सारे मसाइल हैं तो अब ये जो फैसला जो होगा डेफिनेटली जब केस ट्रायल होगा, ट्रायल के बाद ये वाली चीज को समझना ज्यादा बेहतर होगा कानूनदानों से। लेकिन मुझे ये समझ आई है कि केस ट्रायल के बाद ये जो चीज भी होगी शायद वेटिंग के लिए आगे भेजे, तो वेटिंग के लिए तो पहले भी जा रहा था, यानी उसकी आपकी अपील भी जाती है और वेट भी होता है। तो आई थिंक ये उस तरह की कुछ सिलसिला होगा, उसको पूरा पढ़ना पड़ेगा। लेकिन ये बहुत खुशाइन फैसला है जो आज जजेस साहिबान ने किया, ये पाकिस्तान के लिए बहुत जरूरी था।
صحیح، आपने बिल्कुल ठीक कहा खुर्रम साहब। ये हम कोशिश करेंगे किसी कानूनदान से जानने की कोशिश करें कि जो हतमी फ़ैसला है उसका इख्तियार क्यों नहीं दिया गया, उसमें कौन कौन से कानूनी रकम मौजूद हैं खुर्रम साहब। लेकिन जो PTI के रहनुमा हैं या जो PTI के जो मुल्ज़िमान इसमें रहे और जिस तरह से उन्हें डिसओन किया गया क़यादत की जानिब से, वो नहीं चाहते थे, कुछ लोग, एक हल्का नहीं चाहता था कि ये इस तरह के फ़ैसले हों, उस पर क्या आप कहेंगे? देखें, डिसोन में हमेशा भविष्य में, अभी आप हमारे इलाके में आए ना, डिसोन से उन्होंने सारों को कर दिया। जिन जिन लोगों को इन्होंने प्रोवोक किया, जो लोग बच्चे गए, वो उन खानदानों सारों को डिसोन कर चुके हैं और वो खानदान इस वक्त दर बदर की ठोकरें खा रहे हैं और वो इस्तेमाल हो गए, उनके बीवी बच्चे, उनके किसी का वालिद, किसी के बच्चे। आप हमारे से पूछे, हम जाते हैं इलाके में, सुबह से शाम तक उन फैमिलीज की सूरत हाल, यानी बिल्कुल डिसओन कर दिया गया है, क़यादत उनको ऑन ही नहीं करती। मैं तो ये कहता हूँ कि किसी वक्त आप टीवी वाले आएं और जाके वो फैमिली जो सफरर्स हैं, जो यूज हैं, आप उनके ऊपर छोटी सी डॉक्यूमेंट्री बनाएं, आपको समझ लग जाएगी कि कैसे इस्तेमाल किए, कैसे डिसोन किए गए और आज तक उनका पूछने वाला उन गरीबों से गरीब ही हुए ना, इनसे इस्तेमाल हो गए, नौजवान बच्चे थे, इस्तेमाल करके सब यंगस्टर्स हैं, बच्चे हैं और जवान हैं, उनके आगे इतने मुस्तकबिल हैं, उनका पूरा फ्यूचर तबाह हो गया और आप ये देखें, उनके खानदान तबाह करवाए इन्होंने। आप जरा एक कभी आए मेरे साथ, मैं आपको उन लोगों से मिलवाऊं, फिर असल चीज समझ आएगी कि उनके सर पे खुर्रम साहब जो भी है तो वो हमारे भाई ना, पाकिस्तानी है, पाकिस्तानी है, हमारे अपने बच्चे हैं, तो अब क्या किया जा सकता है? देखिए, मेरा ख्याल में ये तो एक इस बड़े लेवल की बात है कि जो उस पर जाके वो डिसाइड करेंगे। जो मुझे इतना पता है कि 9 मई के जो वाकयात मिलिट्री रिलेटेड हैं, उनमें इतनी एहतियात बरती गई है कि उनमें कोई एक भी चालान मेरे ख्याल में गलत नहीं है। जो बाकियों के ऊपर है, कहीं पे बहुत सारी गलती हुए होंगे, लेकिन इन स्पेसिफिक इनके ऊपर उन्होंने एक एक चीज की एहतियात बरती है। मुजरिम तो वो हैं, मुजरिम। अब उनको आप जो पॉइंट्स रेज कर रहे हैं, एक और चीज भी जी 2-3 कैटेगरीज है, नंबर 1, नंबर 2 और नंबर 3। अच्छा, तो उसके अकॉर्डिंगली भी वो डील कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला खैर फरमाए। लेकिन दुख ये है कि जिनसे ये करवाया, आप जरा कभी आए और उनके हालात देखें और फिर देखिए कि उनको। खुर्रम साहब, आपकी सजेशन बिल्कुल सर आंखों पर, सर आपकी सजेशन सर आंखों पर, लेकिन खुर्रम साहब एक वो भी तबका है जो खुद चाह रहा था ये 9 मई के मुल्जिमान में से कि हमारे फौजी ट्रायल हो, वो क्या माइंडसेट है? या उनको फौजी अदालतों पर ज्यादा एतबार था दूसरी अदालतों से? मे भी उनका ज्यादा एतबार और मे बी वट एवर, लेकिन फौजी अदालतों का, मैं तो खुद मेंबर्स रह चुका हूँ अपने जमाने में, ये बड़ा नीट, क्लीन और साफ ट्रायल होता है। और क्योंकि इसके अंदर बाकी चीजें नहीं होती, तो इसका सबसे बड़ा फायदा है कि ये टाइमली खत्म होता है। यानी ये नहीं कि 3 साल लग गए, 4 साल, ये कोर्ट कन्वीन होगी और विद इन 3, 4, 5 मंथ से कंप्लीट केस को करके उसको खत्म। अच्छा खुर्रम साहब, आप जो बता रहे हैं, जी सर कंप्लीट कीजिएगा। जी आप बताइए। खुर्रम साहब, आप जो बता रहे हैं कि जहाँ जो आप जिस इलाके की बात कर रहे थे, वहाँ जो फैमिलीज हैं जिनके बच्चे इस्तेमाल किया गया उनको, वो फैमिलीज अब रिग्रेट में हैं। यानी अगर कोई सुलह सफाई की तरफ बात आती है या फैमिलीज अगर कुछ रिटर्न दे दें, तो आपको लगता है कि फौजी अदालतों से भी उनको रिलीफ मिल जाएगा? मेरे ख्याल में ये इतने बड़ी चीज लाद है ना। देखे, एलिगेशन किसने कितना जुर्म किया हुआ है वो बहुत मैटर करता है कि किसकी ग्रेविटी जुर्म की क्या थी। अब उसके ऊपर कुछ मामलात ऐसे होते हैं उसमें स्टेट को भी माफी नहीं देनी चाहिए। मैं ये कहता हूँ, जैसे आपने देखा है कि कत्ल हो जाता है हमारे पास और जाके सुलह कर लेते हैं और वो लंबे केसेस लंबे होने की वजह से कुछ चीजों को ऑल्टर करने की भी जरूरत है। बहरहाल ये तो एक ऐसा बड़ा मामला है कि जिसके ऊपर एक बड़ी बहस तलब मामला है। ये तो बड़े लेवल पे लोग क्या फैसला करेंगे और क्या होगा, लेकिन आई वुड से कि आप कभी चक्कर लगाएं और जाके छोटा सा विजिट कीजिए इन लोगों को कि हुआ क्या है। खुर्रम साहब, लास्ट कमेंट कीजिएगा। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने इस पर इख्तिलाफ किए, यानी ये फैसला 5-1 से आया है। जी तो एक आधा इख्तिलाफ हो जाता है। अभी बाबा उनको केस को पढ़ना पड़ेगा कि उन्होंने किन। खुर्रम साहब कतई कलामी की माजरत चाहूँगा, आपकी अंडरस्टैंडिंग क्या है? इस डेफिनेटली बहुत बड़ा फैसला है, बहुत अहम फैसला है। क्या समझते हैं मुस्तकबिल के अंदर इस फैसले के बाद जो मामलात हैं, जो जस्टिस सिस्टम है, जो चीज़ें होनी चाहिए वो अब बेहतर अंदाज में होती नजर आएंगी हमें? सर, सबसे बड़ी चीज़ है जो इश्कालात खड़े किए गए, जो शुबहात खड़े किए गए, एक लेजिटिमेट सिस्टम को चैलेंज करके एक तो उसका खात्मा हो गया, यानी क्लैरिटी आ गई। और दूसरी चीज़ ये है कि आइंदा आने वाले दिनों में डेफिनेटली जिस मुल्क में भी डेटरेंस नहीं होगा, जहाँ पे भी सजा और जजा का अमल नहीं होगा, वहाँ तो फिर लॉलेस सोसाइटी जैसे बनाई गई, 3.5-4 साल एक पूरी कोशिश के साथ लॉलेस सोसाइटी की तरफ लेके गए और बच्चों को उनको इस
سمت میں ہم لے گئے کہ قانون کو اس لیول پہ توڑنا بھی ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں تھا. یہی جب بچے یا لوگ باہر جاتے ہیں تو ایک ریڈ جو لائٹ ہوتی ہے. اچھا خرم صاحب میں یہاں پہ ایک چیز آپ سے رہنمائی لینا چاہیں گے. گزشتہ کچھ دن پہلے آپ نے اسٹیٹمنٹ دیکھا ہوگا, بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بات کہی کہ یہاں پر تو ایک جماعت ایسی بھی ہے جو دہشت گردوں کو آزاد کر دیتے ہیں, رہا کر دیتے ہیں, اور پھر ہمیں وہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ فیس کرنی پڑتی ہیں. کیا سمجھتے ہیں کتنا ضروری ہے ایسے عناصر کے خلاف کارروائی کا ہونا تاکہ ملک کے اندر اسٹیبلٹی آئے, امن آئے؟ میں ابھی بلاول بھٹو کی اسٹیٹمنٹ کا تو مجھے نہیں پتا, لیکن جو ایک یونیورسل کوڈ ہے وہ یہ ہے کہ اس طرح کی چیزوں کو معاف نہیں کرنا چاہیے. یونیورسل کوڈ یہ ہے. آپ کا ملک کی جو حالات ہیں آپ ان کو دیکھیے, اور ملک کو کس جگہ پر پہنچایا گیا یہ دیکھیے. پھر آپ کا آگے آنے والے دنوں میں اقتصادی جو پوزیشن آ رہی ہے آپ یہ دیکھیے کہ ملک آپ کے اندر دوسرے ممالک انویسٹمنٹ کی طرف آ رہے ہیں. آپ سی پیک کی بحالی ہو گئی. تو ان تمام صورتحال میں سب سے پہلی چیز پاکستان میں کس چیز کی ضرورت ہے؟ لا اینڈ آرڈر کی اور سیکورٹی کی. اگر وہاں پہ ہم خود لا لیس سوسائٹی کو ڈیولپ کریں گے ہمارے پاس آئے گا کون اور کیوں آئے گا؟ تو یہ تمام فیصلے ایک اسٹرانگر اسٹیبلٹی کی طرف جائیں گے. میں تو یہ دیکھ رہا ہوں. خرم صاحب, ہم شاید صرف دیکھ رہے ہیں اس معاملے کو 9 مئی کے تناظر میں, لیکن آج جب سماعت ہوئی تو ذکر ہوا جو 23 فوجی جوان شہید ہوئے ان کا بھی ذکر ہوا. یعنی جو دہشت گردانہ کارروائیاں ہوتی ہیں ہمارے ملک میں, جو سہولت کار ہوتے ہیں وہ بھی سویلینز ہوتے ہیں. یعنی صرف 9 مئی کے والے ملزمان ہی ان کا ٹرائل نہیں ہو سکے گا, جو دہشت گردی میں بھی ملوث ہیں ان کے بھی ٹرائل ہو سکیں گے؟ ان کا چاہیے. دیکھیں نا, یہ والا 9 مئی والا واقعہ تو ایک ہوا اللہ کے حکم سے, انشاءاللہ پاکستان میں یہ نہیں ہوگا. اب جو ٹیررزم سے ریلیٹڈ واقعات ہیں اس کے اندر کو لازمی ہے کہ بندے نے وردی پہنی ہوئی ہو, یا ان کو یعنی ابھی ایک واقعہ ہو جائے اس کو پھر اس کا مطلب ہے ہم تھانے میں جا کے وہ لوگ کیس کرائیں گے. تو تمام کا راستہ بند کیا گیا ہے. اور میں نے آپ کے پہلے بھی میں نے یہ کہا تھا کہ آپ دیکھیے کہ ایسے فیصلوں سے فائدہ کس کا ہے اور نقصان کس کو ہے. اس کا فائدہ یہی لوگ اٹھا رہے تھے جو پاکستان کے اندر دہشت گردی کر رہے ہیں. اس کا فائدہ بائی اینڈ آف دا ڈے پاکستان دشمن قوتیں جو پاکستان کو کسی صورت اسٹیبلائز دیکھنا نہیں چاہتی وہ اٹھاتے. تو یہ بہت ضروری تھا. ہمارے حالات, واقعات, ہماری جیوگرافیکل لوکیشن, ہم جن کرائسس میں سے گزر رہے ہیں اس کے لیے اس فیصلے کا ہونا بہت ضروری تھا. خرم صاحب, آپ کی موجودگی کا ہم فائدہ اٹھاتے ہوئے آخری سوال سر, یہ جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں نا استعمال کیا گیا بچوں کو, ہمارے اپنے بھائی ہیں, ینگسٹرز کو استعمال کیا اور ابھی تک وہ عدالتوں میں ہیں, فیس کر رہے ہیں عدالتوں کو یا جیلوں میں ہیں. نیکسٹ آپ کیا کہیں گے؟ پاکستانی سیاست میں ایسی چیزوں کی گنجائش ہونی چاہیے اور اس کا راستہ کس طرح سے روکا جا سکتا ہے؟ راستہ تو بات کرنی, ہم تو بہت پہلے کہنے لگ گئے تھے کہ راستہ روکا جائے, گنجائش کیوں ہونی چاہیے. ہمارے لیے اس وقت ہمارا جو نوجوان بچہ ہے اس کا فیوچر امپورٹنٹ ہے. اور ایک بڑی غلط بات یہ ہوئی ہے کہ غیر سنجیدگی اتنے بڑے لیول پہ پھیلی ہے اور اشکالات اور شبہات کو اس طریقے سے پھیلایا گیا ہے کہ جو ہے ان کی قوت جو فیصلہ کرنے کی ہے وہ ڈیمیج ہو گئی. تو قوم کو تو بچانا ضروری ہوتا ہے, اپنے بچوں کا حفاظت کرنی ضروری ہے, ان کا. لیکن خرم صاحب, یہ سلسلہ اب سے چلتا نہیں آ رہا ہے, یہ 2018 سے بھی پہلے سے چلتا آ رہا ہے. اس وقت ان کو لگام کیوں نہیں ڈالی گئی؟ دوسرا ہم پولیٹیکل, میں کہیں بیٹھتا ہوں نا پولیٹیکل اپنے دوست ہیں, کہتا ہوں کہ جب تک ہم سنجیدہ نہیں ہوں گے, ہم اپنے پولیٹیکل جو سٹیج ہے جو پالیٹکس کا ہم جس کے اوپر کھڑا ہو کے جلسہ کر رہے ہیں, ان جلسوں کے اندر ہم جو پڑھاتے ہیں, جو ہم بات کرتے ہیں, جو ہم میڈیا پہ بات کرتے ہیں, لوگ تو وہی سن رہے ہیں. آج غیر سنجیدگی کیوں ہو گئی ہے؟ آج کیوں, اور پھر بچوں کو فیوچر سیکیور کیسے کریں گے؟ تو ہمیں تو اخلاقی طور پر, سماجی طور پر بہت سارے چیپٹرز میں کام کرنا ہے. آج معزز جو لوگ تھے, جو استاد کرام تھے, ان کی عزت نہیں ہے, اور بڑے بڑے عجیب لوگوں کی عزت ہے. حق کو باطل بنا دیا ہم نے, پالیٹکس کو حق کو باطل بنا دیا. رائٹ. خرم حمید روکنی صاحب, بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ہمیں جوائن کیا ہے اب بریگیڈیئر ریٹائرڈ احمد سعید منہاج صاحب نے, ان سے بھی بات کرتے ہیں. احمد منہاج صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. ڈیفینیٹلی ایک بڑا فیصلہ سامنے آیا ہے. انٹرا کورٹ اپیل میں سپریم کورٹ نے فوجی عدالتوں کو اجازت دے دی ہے سویلینس کے ٹرائل کے حوالے سے. کیا سمجھتے ہیں آپ کہ کیا بہتری آئے گی اس اہم فیصلے سے؟ سپریم کورٹ میں آج یہ اہم خبر سامنے آئی ہے, ایک بہت اہم فیصلہ سامنے آیا ہے سپریم کورٹ کی جانب سے. 5-1 کی اکثریت سے انہوں نے فیصلہ جاری کر دیا ہے. فوجی عدالتوں میں سویلینس ٹرائل کا عدم قرار دینے کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں انٹرا کورٹ اپیلوں پر سماعت کے دوران گزشتہ روز 23 فوجیوں کی شہادت کا بھی تذکرہ ہوا. سماعت کے دوران
जस्टिस सरदार तारिक ने कहा कि कल जो 23 बच्चे हमारे 23 जवान शहीद हुए हैं उन पर हमला करने वालों का ट्रायल कैसे होगा, जिस पर यह कहा गया कि फ़ौजी जवानों को शहीद करने वालों का तो अब ट्रायल नहीं हो सकेगा क्योंकि कानून कलअदम हो चुका है। जिन्होंने कल 23 जवान शहीद किए उन सिविलियंस का ट्रायल अब किस कानून के तहत होगा, ये तस्करा भी हुआ आज इस अहम समाअत के दौरान। जस्टिस सरदार तारिक ने मजीद कहा कि सेक्शन 21D कलअदम होने के बाद दहशतगर्दों का ट्रायल कहाँ होगा। अदालत में वकील सलमान अकरम राजा ने कहा कि अदालत अगर गुज़श्ता रोज़ डेरा इस्माइल खान में जो सिक्योरिटी फोर्सेस के मुख्तलिफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन के दौरान 27 दहशतगर्द मारे गए थे और सिक्योरिटी फोर्सेस की चौकी पर हमला हुआ था, खुद कुछ धमाका हुआ था, उस अफसोसनाक वाक़े का हादसे का जिक्र आज इस अहम समाअत के दौरान हुआ। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने अक्सरियती फैसले से इख्तलाफ किया है और इस तरह से ये फैसला 5-1 से सामने आया है। सुप्रीम कोर्ट ने अहम फैसला सुना दिया है, फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल रोकने का फैसला मुअत्तल कर दिया गया। फौजी अदालतों में सिविलियंस का ट्रायल रोकने का फैसला मुअत्तल कर दिया गया है और इस सुप्रीम कोर्ट ने इंट्रा कोर्ट अपील में ये फौजी अदालतों को सिविलियंस के ट्रायल की इजाज़त दे दी है। जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने अक्सरियती इस फैसले से इख्तलाफ किया है और तफसीलात के मुताबिक अदालत ने सिविलियंस के खसूसी अदालतों बारे 5 रुकनी बेंच का फैसला मुअत्तल कर दिया है। यह अहम डेवलपमेंट है और सुप्रीम कोर्ट ने 5-1 की अक्सरियत से ये फैसला अब जारी कर दिया है। इंट्रा कोर्ट अपील में सुप्रीम कोर्ट ने फ़ौजी अदालतों को सिविलियंस के ट्रायल्स की इजाज़त दे दी है और आज अहम तरीन इस समाअत में फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस ट्रायल कलअदम करार देने के फैसले के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में इंट्रा कोर्ट अपीलों पर समाअत के दौरान गुज़िश्ता रोज़ 23 फ़ौजियों की शहादत का तज़किरा भी किया गया। जस्टिस सरदार तारिक ने यह कहा कि जो 23 बच्चे शहीद हुए उन पर हमला करने वालों का ट्रायल कैसे किया जाएगा, ये अहम सवाल किया। उन्होंने कहा कि फ़ौजी जवानों को शहीद करने वालों का तो अब ट्रायल नहीं हो सकेगा क्योंकि कानून कलअदम हो चुका है और ये कहा गया कि जिन्होंने कल 23 जवान शहीद किए उन सिविलियंस का ट्रायल अब किस कानून के तहत किया जाएगा। इस अहम फैसले में एक और बहुत अहम चीज़ जिसका जिक्र किया गया कि फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस ट्रायल कलअदम करार देने के फैसले के ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट इंट्रा कोर्ट अपीलों पर जो समाअत हुई है उसमें सुप्रीम कोर्ट की जानिब से बहुत अहम चीज़ ये कही गई कि अपीलों पर फैसले तक 102 गिरफ्तार अफराद के ट्रायल का हतमी फ़ैसला नहीं किया जाएगा, यानी हतमी फ़ैसला करने की इजाज़त नहीं होगी लेकिन सिविलियंस का ट्रायल फ़ौजी अदालतों में किया जा सकेगा। और सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि अपीलों पर फैसले तक 102 गिरफ्तार अफराद के ट्रायल का हतमी फ़ैसला नहीं किया जाएगा। जस्टिस सरदार तारिक मसूद की सरबराही में 6 रुकनी ये लार्जर बेंच था जिसने समाअत की, जिसमें जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर, जस्टिस हसन अजहर रिजवी, जस्टिस मुसर्रत हिलाली और जस्टिस इरफान सादत खान इस लार्जर बेंच का हिस्सा थे। जिस लार्जर बेंच ने ये फैसला दिया, 5-1 से ये फैसला आया और इसमें जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने इख्तलाफ किया है, बाकी 5-1 से ये फैसला सामने आया है। डायरेक्टर नॉर्थ मोहम्मद आदिल हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। आदिल साहब, एक चीज़, फैसला बिल्कुल सबके सामने आ चुका है, हम कोशिश करेंगे कि लीगल एक्सपर्ट से भी राय लें, लेकिन जो ये जिक्र किया गया कि 102 अफराद गिरफ्तार अफराद की ट्रायल का हतमी फैसला नहीं किया जाएगा फौजी अदालतों की जानिब से, इससे क्या मुराद है? देखिए, इसकी रीजन ये है कि जो इससे पहले जो 5 रुकनी बेंच था, जस्टिस इजाजुल हसन, मुजाहिर नकवी, आयशा मलिक और जस्टिस मुनीर की और जस्टिस याया अफरीदी की ने जो एक फैसला दिया था उसका तफसीली फैसला नहीं है जारी हुआ। तो आज समाअत के दौरान चूंकि जो वकला थे जो पीटीआई के उन्होंने ये सवाल उठाया था कि क्योंकि अभी तक 5 रुकनी बेंच का कोई तफसीली फैसला नहीं आया जिसमें उन्होंने इस मामले को कालअदम करार दिया था, और तो तफसीली फैसले तक उसमें कोई रीजन जब तक सामने नहीं आएगी आप कैसे उस फैसले को जो है वो कालअदम करा देते हैं। इसलिए अदालत ने जो है वो तफसीली फैसले की वजह से इसको मशरूत किया है कि जब तक वो तफसीली फैसले में रीजन नहीं आ जाती कि उन्होंने इससे पहले 5 रुकनी बेंच का। अच्छा आदिल साहब, आप हमारे साथ ही रहिएगा, लीगल एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद हैं याया फरीद साहब। बहुत शुक्रिया याया साहब आपके वक्त के लिए। याया साहब, ये जो फैसला सामने आया है 5-1 से और इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो फाइनल फैसला है या हतमी फैसला जिसे कहा जाता है, जो 102 गिरफ्तार अफराद हैं वो फौजी अदालत नहीं करेंगी जब तक अपीलों पर फैसले नहीं आ जाते। इसमें आप थोड़ा लीगली हमें समझा सकते हैं? सुप्रीम
کورٹ کا جو آج کا فیصلہ ہے وہ بیسکلی جو ایکسیس ٹو جسٹس جو ہر انسان کا فنڈامنٹل رائٹ ہے یہ اس کو اپہولڈ کر رہا ہے. اب کیسے اپہولڈ کر رہا ہے؟ دیکھیں ملٹری کورٹ کے اندر جو ٹرائل ہوتا ہے اس کے اندر بھی ایک پروسیجر ہے, اس کے بھی اندر بھی ایک پروسیسز ہیں, قانون شہادت کی اپلیکیبلٹی ہے, کوڈ آف کرمنل پروسیجر اپلیکیبل ہے. دیکھیں جس میں ملٹری کورٹ کے جو ججز ہوں گے انہوں نے ٹرائل کے سارے پروسیسز کو پورا کرنا ہوتا ہے. سب سے پہلے آپ نے ایک چارج شیٹ فریم کرنی ہے, پھر آپ نے وٹنسز کی اسٹیٹمنٹس لینی ہے, پھر آپ نے ایویڈنس گیدر کرنا ہے, پھر آپ نے رائٹ آف اپرچونٹی آف ہیئرنگ ایکیوز پرسن کو دینی ہے, اس کی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ نوٹ ڈاؤن کی جاتی ہے. تو اٹس اے ٹائم ٹیکنگ پروسیس. اور سپریم کورٹ کا آج کا فیصلہ ان سمپلر ٹرمز میں اگر میں آپ کو سمجھاؤں تو وہ یہی ہے کہ اس پروسیجر کو فالو کیا جائے, اس پروسیس کو فالو کیا جائے جب تک سپریم کورٹ اس فیصلے کا اس پہ کوئی حتمی فیصلہ نہیں دیتی. کیونکہ دیکھیں ابھی تو یہ ہوا تھا کہ 102 لوگ جو فوج کی حراست میں ہیں, دیکھیں ان میں سے بہت سے ایسے لوگ بھی ہوں گے جو بے گناہ ہوں گے, جن کا ٹرائل کے اندر بے گناہی سامنے آئے گی. لیکن اگر آپ نے ان کا ٹرائل ہی روک دیا ہے اور وہ صرف حراست کے اندر ہی رہیں گے تو ان کا ایکسیس ٹو جسٹس جو ہے وہ تو ختم ہو رہا ہے, تو ان کا تو فنڈامنٹل رائٹ وائلیٹ ہو رہا ہے. تو سپریم کورٹ کا جو آج کا فیصلہ ہے میں اس کو بڑا فیصلہ نہیں سمجھتا, میں اس کو ضرور اچھا فیصلہ سمجھتا ہوں. بڑا اس لیے نہیں سمجھتا کیونکہ سپریم کورٹ کی 70 سال سے جورسپروڈنس تو ایک کلیئرلی اسٹیبلشڈ ہے کہ سویلینز کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل ہو سکتا ہے, اور لارجر بینچز نے فیصلے دیے ہوئے ہیں. بریگیڈیئر ایس بی علی کا کیس ہے, مشتاق احمد ورسز سیکرٹری آف اسٹیٹ کا کیس ہے, تو یہ تو ایک اسٹیبلشڈ جورسپروڈنس تھی. سپریم کورٹ کا ارلیئر جو آرڈر تھا جس میں انہوں نے کلعدم قرار دے دیا تھا ملٹری کورٹس کا ٹرائل, وہ ایک یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ ہر ایک انڈیویجول کا یہ رائٹ ہے ایکسیس ٹو جسٹس کا, اس پر آپ بات کر رہے تھے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ سم ہاؤ فیصلہ بہتر ہے, اور اس سے جو شہری ہیں یا جو سویلینس ہیں جو عدالتوں میں یا پھر جو حراست میں ہیں انہیں انصاف مل سکے گا. سویلینس کی فوجی عدالتوں میں ٹرائل کا عدم قرار دینے کا فیصلہ معطل کر دیا ہے سپریم کورٹ نے. اہم فیصلہ سامنے آیا ہے. بہت شکریہ. ماہر قانون یحییٰ فرید ہمارے ساتھ موجود تھے. ابھی شامل کریں گے ایک بریک. مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ افغان ووٹرز کی تحقیقات کی جائیں. الیکشن تاخیر کا شکار ہوتے ہیں تو بڑا سودا نہیں ہے. ہمیں الیکشن ضرور چاہیے لیکن شفاف الیکشن کا ماحول بھی چاہیے. پشاور ہائی کورٹ نے پھر اپنے لاڈلے کو نواز دیا. پیپلز پارٹی سے کوئی بات نہیں ہوئی. نون لیگ کے ساتھ مخلوط حکومت کے لیے تیار ہے. چند دن کی تاخیر کے ساتھ ایک شفاف الیکشن ملتا ہے تو یہ کوئی بڑا سودا نہیں ہے. ہم نے اتنا عرصہ انتظار کیا ہے تو چند دن اور انتظار کر سکتے ہیں. آج پھر پشاور ہائی کورٹ نے جس طریقے سے اپنے لاڈلے کو نوازا ہے, اور اسی فاضل جج صاحب کے استاد نے جس طرح ٹویٹ کیا ہے کہ صاحب یہ میرے شاگرد ہیں, آج میرے گھر آئے تھے, اور ان کے استاد کون ہیں؟ ان کے استاد پی ٹی آئی کے آدمی. پارٹی کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ تو نہیں ہے اس وقت, لیکن یعنی کوئی ایسا مخطوطہ نہیں ہے آنے والے مستقبل کے لیے. لیکن ایسا ہے کہ پیپلز پارٹی سے ہم نے کوئی فاصلے بھی پیدا نہیں کیے ہیں. مولانا فضل الرحمان کی گفتگو یقیناً یہ ایک بار نہیں بہت بار ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ الیکشن تاخیر کا شکار ہو جائیں تو کوئی بہت بڑا سودا نہیں ہے. یعنی باقی تمام سیاسی جماعتیں اور ان کے لیڈران کہہ رہے ہیں کہ الیکشن ہونے چاہیے, وقت پر ہونے چاہیے, لیکن صرف مولانا فضل الرحمان اب تک اس حوالے سے بارہا کہہ چکے ہیں کہ اگر الیکشن ڈیلے ہو بھی جاتے ہیں تو کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے. اس سے پہلے آپ کو ان کا اسٹیٹمنٹ یاد ہوگا جس میں انہوں نے کہا تھا معیشت زیادہ ضروری ہے الیکشن سے. بالکل, صرف ایک بار نہیں عائشہ, انہوں نے اس سے پہلے موسم کا حوالہ دیا کہ کچھ جگہ ایسی ہیں وہاں پر برف باری ہوتی ہے, ٹھنڈ بہت زیادہ ہوتی ہے, وہاں پہ الیکشن ابھی ممکن نہیں ہے. پھر انہوں نے سیکیورٹی کی بات کی کہ سیکیورٹی کے مسئلے مسائل ہیں, اور اب وہ افغان ووٹرز کی بات کر رہے ہیں کہ ان کی وجہ سے زرداری صاحب کا اسٹیٹمنٹ جو ہے اس کو وہ کوٹ کر رہے ہیں. آگے بڑھتے ہیں. جو دکھ ہمیں دیے گئے اس کا کوئی مداوع ہے. ججز کی طرف سے سسیلین مافیا, گاڈ فادر جیسے ریمارکس دیے گئے. نون کی حکومت ختم کرنے کے لیے جعلی مقدمات بنائے گئے. میرے خلاف تینوں مقدمات میں کوئی جان نہیں تھی. اقامہ کا فیصلہ دنیا میں مذاق بن کر رہ گیا. قائد مسلم لیگ نون کا خطاب. بولے کہ سیاسی عناصر روز شام کو دکانیں لگاتے اور سیاست چمکاتے تھے. 8 فروری کو عوام پر مشتمل سب سے بڑی JIT بنے گی. ملک کو کھلنڈروں کے حوالے نہیں کیا جا سکتا. نواز شریف نے خطاب کیا اور کہا کہ میرے خلاف جو تینوں مقدمات تھے ان میں کوئی جان نہیں تھی. اقامے کا فیصلہ دنیا میں مذاق بن کر رہ گیا. انہوں نے مزید کیا کہا آپ کو سنواتے ہیں.
तीनों में जान ही नहीं थी। हाई कोर्ट में आए हैं तो उनका खोखलापन पूरी कौम के सामने, दुनिया के सामने जाहिर हो गया है और कि इसमें है ही कुछ नहीं, ना कोई एविडेंस है, ना कोई इसमें कोई इल्जामात के सबूत हैं। सब कुछ उन्होंने जो है ना वो जीआईटी ने और इन सब लोगों ने मिलके वो बनाए थे। उसके फिर जजों ने जो ट्रायल किया हमारा, फिर उसके बाद कुछ नहीं मिला। जब कुछ नहीं मिला पनामा में तो अकामा निकाल लिया। यानी पनामा को करते करते बीच में अकामा अचानक आ गया, क्योंकि पनामा में था कुछ नहीं, मिला कुछ नहीं। वो सजा देना चाहते थे, मुझे कुर्सी से उतारना चाहते थे, तो पनामा तो उसकी इजाजत नहीं देता था, तो उन्होंने अकामा निकाल लिया और फिर वो फैसला सुनाया जो दुनिया में मजाक बन के रह गया। अकामा पे आप यानी कि एक वजीर आजम को निकाल रहे हैं, उसने बेटे से तनख्वाह नहीं ली, इस बात पे आप वजीर आजम की छुट्टी करा रहे हैं, सिसिलियन माफिया कह रहे हैं, उसको गॉड फादर कह रहे हैं आप। ये जजेस कभी इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं? एक तो ये हमारा ट्रायल हो रहा था झूठा, उधर से जो है वो उस बेंच की तरफ से ये रिमार्क्स, और वो ट्रायल हो रहा था, उधर से मीडिया अपना ट्रायल कर रहा था। यानी पता नहीं क्या कहां से लोग साजिशी अनासर निकल कर रोज शाम को दुकानें लगाते थे, दुकानदारी चमकाते थे और हमारे खिलाफ जो जहर है वो उगलते थे, झूठ बोलते थे। आज वो झूठ बिल्कुल हवा में उड़ गया है। इंतखाबात की जंग में किसको किस शहर से लड़ाया जाए, मुस्लिम लीग नून को उम्मीदवारों की तलाश है। मॉडल टाउन पार्टी सेक्रेटेरिएट में पार्लिमानी बोर्ड का इजलास, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने सदारत की है। इस इजलास की साहिवाल डिवीजन के उम्मीदवारों के इंटरव्यूज़ भी किए गए। इजलास में चीफ ऑर्गेनाइज़र मरीम नवाज, राना सनाउल्लाह समेत दीगर सीनियर रहनुमा भी शरीक हुए और ये इजलास का सिलसिला जारी है, इंटरव्यूज़ भी किए जा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। ताहियात नाहली के आर्टिकल 62(1)F से मुताल्लिक दरख्वास्तें, सुप्रीम कोर्ट ने तमाम दरख्वास्तों को एक साथ सुनने का फ़ैसला कर लिया है। यह अहम खबर है। सुप्रीम कोर्ट ने ताहियात नाहली मुद्दत से मुताल्लिक मीर अब्बास शाह केसरानी केस का तहरीरी हुक्मनामा भी जारी कर दिया है। तफसीलात के मुताबिक तहरीरी हुक्मनामे में कहा गया है, नाअहली मुद्दत के सवाल वाले तमाम केस जनवरी 2024 के आगाज़ पर एक साथ मुकर्रर किए जाएँ। केस ज़ेर इल्तवा होने को इलेक्शन में ताख़ीर के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने निशानदेही की कि आईनी सवाल वाले केस पर कम अज़ कम 5 रुकनी बेंच ज़रूरी है। ताहियात नाहली मुद्दत से मुताल्लिक मीर बादशाह केसरानी केस का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया गया है। नाअहली मुद्दत के तमाम केस जनवरी में एक साथ मुकर्रर किए जाएँ। हुक्मनामे में ये कहा गया। आगे बढ़ेंगे। टीआई खान में दहशतगर्दी अफगान नाज़िमुल उमूर की तलबी शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया। दफ्तर खारजा की जानिब से अफगान नाज़िमुल उमूर को एहतजाजी मरासला भी थमा दिया गया। हमले की जिम्मेदारी टीटीपी से वाबस्ता ग्रुप तहरीक जिहाद पाकिस्तान ने कबूल की है। अफगान नाज़िमुल उमूर अफगान हुकूमत को पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह करें। दफ्तर खारजा की जानिब से कहा गया, अफगान हुकूमत दहशतगर्द ग्रोहों और उनकी पनाहगाहों के खिलाफ फौरी कार्रवाई भी करें। तफसीलात के मुताबिक मज़ीद कहा गया कि हमले के मुर्तकिब अफराद और टीटीपी की क़यादत को पकड़ कर पाकिस्तान के हवाले किया जाए। अफगानिस्तान से तुर्कम के रास्ते जदीद अमरीकी असलहा स्मगल करने की कोशिश नाकाम बना दी गई। सिक्योरिटी फोर्सेस ने अफगानिस्तान से आने वाली प्याज से भरी बोरियों से जदीद अमरीकी हथियार भी बरामद कर लिए हैं। बरामद किए गए असलहे में जदीद अमरीकी साख्ता M4 क्लाशनकोफ मैगजीन, मुख्तलिफ नौयत की हज़ारों गोलियाँ, अमरीकी राइफल, ग्रेनेड, नाइट विजन साइट्स और लेज़र बीम शामिल हैं। अफगान ड्राइवर को हिरासत में ले लिया गया है, जिससे दौरान तफ्तीश अहम इंकशाफात भी मुतवक्के हैं। अफगानिस्तान से जदीद अमरीकी असलहे की पाकिस्तान स्मगलिंग और कलअदम टीटीपी का सिक्योरिटी फोर्सेस और पाकिस्तानी अवाम के खिलाफ अमरीकी असलहे का इस्तेमाल अफगान अबूरी हुकूमत के दावों पर बहुत बड़ा सवालिया निशान है। माजी में भी पाकिस्तान अफगान याद दहशतगर्दों और गैर मुल्की असलहे के इस्तेमाल के सबूत मंजर आम पर ला चुका है। इसी पर बात करते हैं। मैं ज्वाइन किया डॉक्टर कमर चीमा ने, माहिर सलामती अमूर हैं। बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए डॉक्टर कमर चीमा साहब।
یہ جو پاکستان بار بار اس معاملے کو اٹھاتا ہے کہ افغان سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو وہاں پر افغان حکومت ہے وہ مکمل طور پر ہمیں ناکام دکھائی دے رہی ہے، انٹینشنلی یا ان انٹینشنلی وہ اس چیز کو روک نہیں پا رہے، اور یہاں پر ہم بھرپور کارروائیاں کر رہے ہیں، اور دفتر خارجہ بھی مطالبہ بار بار کر رہا ہے کہ وہ جو افغان وہاں پر دہشت گرد ہیں، باشندے ہیں، ان کو پاکستان کے حوالے کیا جائے۔ کیا سمجھتے ہیں آپ کہ اس پر اب کیا حکمت عملی مزید اپنانی چاہیے؟ دیکھیے جی، پاکستان کی جو لا انفورسمنٹ فوج وہ تو مسلسل کوشش کر رہی ہے کہ کس طرح دہشت گرد جماعتوں کو، دہشت گرد گروپوں کو جو ہے وہ ختم کیا جائے، لیکن کوشچن یہ ہے کہ اگر افغانستان کے اندر یہ دہشت گرد گروپ اکٹھے ہیں، وہ تحریک طالبان پاکستان ہو یا بلوچ لبریشن آرمی جیسے جو دہشت گرد گروہ افغانستان سے آپریٹ کر رہے ہیں اور مسلسل وہاں سے مدد لے رہے ہیں، آپ دیکھیں نا کہ یہ فوج تو ساری بات آپریشن کر رہی ہے، لیکن اگر اس طرح بڑی مقدار میں اسلحہ ان کو ملے گا اور افغانستان کی حکومت ان کے خلاف ایکشن بھی نہیں لے گی، اب دیکھیں افغانستان کو اس چیز کو سمجھنا ہے کہ وہ ایک سٹیٹ ہیں۔ 15 اگست 2021 کے بعد ان کی سٹیٹس بدل گیا ہے، وہ ایک کوئی جتھا گروہ نہیں رہ گئے، وہ کوئی پہاڑوں سے آپریٹ نہیں کر رہے، انٹرنیشنل کمیونٹی کو وہ رسپانسبل ہیں، وہ اپنے خطے میں امن کے لیے رسپانسبل ہیں۔ جس طرح امریکہ کے ساتھ انہوں نے معاہدہ کیا تھا قطر میں، اسی طرح ان کو انٹرنیشنل کمیونٹی اور ریجنل پارٹنرز کے ساتھ بھی معاہدہ کرنا ہے کہ ان کی سرزمین استعمال نہیں ہوگی۔ اب اگر جو اسلحہ فورن فورسز افغانستان میں چھوڑ گئے تھے، وہ اگر ٹی ٹی پی اور باقی دہشت گرد گروپوں کو ملے گا اور وہ پاکستان کی افواج اور سویلین اور عوام پہ وہ اسلحہ استعمال ہوتا رہے گا، میں سمجھتا ہوں اس پہ پاکستان کی جو پولیٹیکل اینڈ ملٹری لیڈرشپ ہے وہ بار بار افغان لیڈرشپ کو اس حوالے سے کہہ بھی چکی ہے۔ کل بھی افغانستان کی جو ڈپلومیٹک یہاں پہ لوگ ہیں ان کو یہ کہا گیا ہے کہ اس پہ قدم اٹھائیں اور اس کو کنڈیم کریں۔ افغانستان اس کو کنڈیم بھی نہیں کرتا، طالبان حکومت کو چاہیے کہ اس کو کنڈیم کریں۔ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ اگر پاکستان ان سے کیوں قمر چیمہ صاحب 24 گھنٹے کا وقت گزر چکا ہے، اس پر کوئی بھی جواب سامنے نہیں آیا؟ جی بالکل، اور جواب سامنے نہیں آیا، ان کو چاہیے کہ اس کو کنڈیم کرے، وہ خاموش ہیں۔ تو ایسے تو یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ بیسیکلی انکریج کر رہے ہیں دہشت گرد گروپوں کو کہ وہ پاکستان پہ حملے کرتے رہے، اس پہ افغان جو لیڈرشپ ہے ان کو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ڈاکٹر قمر چیمہ موجود تھے، ماہر سلامتی امور ہیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ ڈیفینیٹلی یہ جو خاموشی ہے یہ مجرمانہ خاموشی ہے، جس پر 24 گھنٹے کا وقت گزرنے کے باوجود بھی اس پر کوئی کنڈیمیشن سامنے نہیں آئی، اس کی مذمت نہیں کی گئی، اور پاکستان مسلسل اس بارے احتجاج کر رہا ہے۔ ابھی شامل کریں گے ایک بریک۔ ایڈلس آپ جان چکے، اہم خبر یہ ہے کہ فوجی عدالتوں میں سویلینز کا ٹرائل روکنے کا فیصلہ معطل ہو چکا ہے۔ سپریم کورٹ نے انٹرا کورٹ اپیل میں فوجی عدالتوں کو سویلینز کے ٹرائل کی اجازت دے دی ہے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے اکثریتی فیصلے سے اختلاف کیا۔ عدالت نے سویلینز کے خصوصی عدالتوں بارے 5 رکنی بینچ کا فیصلہ معطل کیا۔ سپریم کورٹ نے 5-1 کی اکثریت سے فیصلہ جاری کیا ہے۔ اہم خبر آپ تک پہنچا رہے ہیں۔ سپریم کورٹ نے انٹرا کورٹ اپیل میں فوجی عدالتوں کو سویلینس کے ٹرائل کی اجازت دے دی ہے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے اکثریتی فیصلے سے اختلاف کیا ہے۔ 5-1 سے یہ اہم فیصلہ سپریم کورٹ نے جاری کر دیا ہے، اور اس اکثریتی فیصلے سے ایک جج نے اختلاف بھی کیا ہے۔ عدالت نے سویلینس کی خصوصی عدالتوں بارے 5 رکنی بینچ کا فیصلہ معطل کر دیا ہے۔ سپریم کورٹ نے 5-1 کی اکثریت سے فیصلہ جاری کر دیا، جس کے بعد اب سویلینس کا فوجی عدالتوں میں ٹرائل ہو سکے گا۔ سپریم کورٹ نے انٹرا کورٹ اپیل میں فوجی عدالتوں کے سویلینس کے ٹرائل کی اجازت دے دی ہے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے اکثریتی اس فیصلے سے اختلاف کیا اور فیصلہ معطل کیا گیا ہے۔ سپریم کورٹ نے انٹرا کورٹ اپیل میں فوجی عدالتوں کو سویلینس کے ٹرائل کی اجازت دے دی ہے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے اکثریتی فیصلے سے اختلاف کیا ہے۔ عدالت نے سویلینس کے خصوصی عدالتوں بارے 5 رکنی بینچ کا فیصلہ معطل کیا ہے۔ اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ نے 5-1 کی اکثریت سے یہ فیصلہ جاری کر دیا ہے اور مزید تفصیلات کی ہو چکی ہے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے اس اکثریتی فیصلے سے اختلاف کیا ہے۔ سپریم کورٹ نے انٹرا کورٹ اپیل میں فوجی عدالتوں کو سویلینس کے ٹرائل کی اجازت دے دی ہے۔ اسی پر بات کرتے ہیں، ہمیں جوائن کیا ہے بیورو چیف اسلام آباد غلام مرتضیٰ نے۔ جی غلام مرتضیٰ، کیا تفصیلات ہیں اس سے متعلق؟
جی بالکل، جو فوجی عدالتوں میں سویلینز کے ٹرائل کے حوالے سے آج 5-1 سے سپریم کورٹ آف پاکستان نے فیصلہ دیا ہے اور یہ قرار دیا ہے کہ جو سویلینز ہیں ان کا ٹرائل جو ملٹری کورٹس ہیں ان میں ہو سکتا ہے۔ اس سے پہلے یہ 5 رکنی بینچ تھا جس میں یہ قانون سازی کو چیلنج کیا گیا تھا پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے اور کچھ دیگر لوگوں کی جانب سے چیلنج کیا گیا تھا، اور اس میں کہا گیا تھا کہ جو قانون سازی ہے وہ ٹھیک نہیں ہے اور اس کو ہم چیلنج کرتے ہیں۔ تو اس بینچ نے اس کیس کا فیصلہ یہ سنایا تھا کہ وہ قانون سازی انہوں نے معطل کر دی تھی، اور معطل کرنے کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ کسی بھی جو مجرم ہے دہشت گردی کا اس کا ٹرائل وہاں پہ ملٹری کورٹس میں نہیں ہو سکتا۔ بعد ازاں یہ اپیل جو تھی یہاں پہ دائر کی گئی اور اس اپیل کا فیصلہ جو ہے آج سنایا گیا ہے۔ 5-1 سے یہ فیصلہ ہے۔ 6 رکنی بینچ تھا، جسٹس مسرت ہلالی جو ہیں انہوں نے اس فیصلے سے اختلاف کیا ہے، باقی تمام ججز نے متفقہ طور پر اس فیصلے کے اوپر جو اپیل تھی اس کا فیصلہ سناتے ہوئے جو ملٹری کورٹس ہیں ان میں سویلینز کا ٹرائل جاری رکھنے کے حوالے سے کہا ہے کہ وہ وہاں پہ جو ہینس کرائم کرنے والے دہشت گرد ہیں ان کا ٹرائل جاری رکھا جائے، اور کچھ شرائط بھی عائد کی ہیں جو کہ ہمارے پاس جب اس ریٹن کاپی آئے گی فیصلے کی تو اس میں وہ شرط بھی سامنے آ جائے گی اس کے سبجیکٹ ٹو اپروول آف دا سپریم کورٹ، اگر وہ سامنے آئے گا کہ کون کون سے کیسز جو ہیں وہ وہاں پہ جائیں گے اور اس کو فلٹر جو ہے وہ کہاں پہ لگایا جائے گا۔ ہر فیصلہ وہاں نہیں جا سکے گا، لیکن یہ ہے کہ جو ٹرائل ہوں گے اس کو ایک فلٹر ضرور لگایا جائے گا، اور فلٹر ہونے کے بعد ملٹری کورٹس میں جو ہیں وہ جائیں گے۔ آج بڑے اہم ریمارکس تھے ججز کے جس میں انہوں نے استفسار کیے مختلف، اور انہوں نے پوچھا کہ کل گزشتہ روز 23 ہمارے جوان ملک مادر وطن کی حفاظت کرتے ہوئے شہید ہوئے ہیں، ہمیں یہ بتایا جائے کہ اب ان کا ٹرائل ہم کہاں کریں گے، ان کو مارنے والے مجرموں کا دہشت گردوں کا ٹرائل کہاں کریں گے۔ تو کیونکہ پاکستان کو دہشت گردی کا سامنا ہے اور روزانہ کوئی نہ کوئی ایسے واقعات ناخوشگوار واقعات ہوتے رہتے ہیں، تو اس حوالے سے جو اب دہشت گردوں کو ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز پکڑتی ہیں تو ان کو ٹرائل سپیڈی ٹرائل کرنے کے لیے اس طرح سے بڑی واضح ہوگا۔ بہت بہت شکریہ غلام مرتضی، آپ ہمیں تمام تر صورتحال کے حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے۔ یہ اہم فیصلہ اب سامنے آ چکا ہے۔ بات کریں سائفر کیس کی تو سائفر کیس میں بانی چیئرمین پی ٹی آئی اور شاہ محمود قریشی پر فرد جرم عائد کی جا چکی ہے۔ فرد جرم آفیشل سیکرٹ ایکٹ کی خصوصی عدالت کے جج ابو الاسناد ذوالقرنین نے پڑھ کر سنائی ہے۔ شاہ محمود قریشی اور بانی چیئرمین پی ٹی آئی نے صحت جرم سے انکار کر دیا ہے۔ ایف آئی کے اسپیشل پروسیکیوٹر شاہ خاور اور ذوالفقار عباسی نقوی عدالت میں پیش ہوئے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل عثمان گل اور شاہ محمود قریشی کے وکیل بیرسٹر تیمور ملک عدالت میں پیش ہوئے۔ فرد جرم عائد ہونے کے بعد سائفر کیس کا باقاعدہ ٹرائل اڈیالہ جیل میں شروع ہو جائے گا۔ تو آج کی یہ اہم ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے کہ فرد جرم عائد ہونے کے بعد اڈیالہ جیل میں سائفر کیس کا اب باقاعدہ ٹرائل شروع کر دیا جائے گا۔ عام انتخابات کی تیاریاں۔ الیکشن کمیشن نے ملک بھر میں ڈپٹی کمشنرز، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز کے تقرر اور تبادلوں پر پابندی عائد کر دی ہے۔ الیکشن کمیشن نے انتخابات سے متعلق ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران، آر او اور اے آر او کی تقرری کے باعث پابندی لگائی ہے۔ الیکشن کمیشن نے عام انتخابات میں ڈی سی او اور اے ڈی سیز کو ذمہ داریاں بھی سونپی ہیں۔ الیکشن کمیشن نے سیکٹری اسٹیبلشمنٹ اور 4 چیف سیکٹریز کو بھی مراسلہ اس حوالے سے جاری کر دیا ہے۔ الیکشن کمیشن انتخابات سے متعلق ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسران، آر او کی تقرری کے باعث یہ پابندی لگائی ہے اور عام انتخابات کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں۔ الیکشن کمیشن نے ملک بھر میں ڈپٹی کمشنرز، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز کی تقرر اور تبادلوں پر پابندی عائد کر دی ہے۔ مراسلہ بھی جاری کر دیا گیا ہے اس حوالے سے، اور یہ تمام تفصیلات سامنے آ رہی ہیں۔ عام انتخابات کی تیاریوں کے حوالے سے مزید جانتے ہیں، میں جوائن کیا ہے نمائندہ پی این این شبیہ نقوی نے۔ شبیہ نقوی، کیا تفصیلات ہیں اس سے متعلق؟ جی بالکل، عام انتخابات کے معاملے پہ الیکشن کمیشن نے ملک بھر میں جو ڈپٹی کمشنرز، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز کے ٹرانسفر اور پوسٹنگ جو ہیں ان پر پابندی عائد کر دی ہے، اور الیکشن کمیشن نے انتخابات سے متعلق ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسرز کے ساتھ آر اوز اور اے آر اوز کی تقرری کے بعد جو ٹرانسفر پوسٹنگ پہ پابندی ہے اس کو بھی عائد کیا ہے، اور عام انتخابات میں ڈی سی اور اے ڈی سی کو بھی جو ہے وہ ذمہ داریاں سونپی گئی ہے، اور اس حوالے سے الیکشن کمیشن نے نہ صرف سیکٹری اسٹیبلشمنٹ بلکہ 4
सूबों के चीफ सेक्रेटरीज हैं उनको भी ये मरासला जारी कर दिया है। जी ठीक है शबिया नकवी, अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ें और मज़ीद खबरें शामिल करें। जो दुख हमें दिए गए उसका कोई मदावा है। जजेस की तरफ से सिसिलियन माफिया, गॉड फादर जैसे रिमार्क्स दिए गए। नून की हुकूमत ख़त्म करने के लिए जाली मुकदमात बनाए गए। मेरे खिलाफ तीनों मुकदमात में कोई जान नहीं थी। अकामा का फैसला दुनिया में मजाक बनकर रह गया। कायद मुस्लिम लीग नून का खिताब, बोले सियासी अनासर दुकानें रोज़ लगाते हैं और सियासत चमकाते थे। 8 फरवरी को अवाम पर मुश्तमिल सबसे बड़ी JIT बनेगी। मुल्क को खलंडरों के हवाले नहीं किया जा सकता। तीनों मुकदमात में कोई जान ही नहीं थी। हाई कोर्ट में आए हैं तो उनका खोखलापन पूरी कौम के सामने, दुनिया के सामने जाहिर हो गया है और कि इसमें है ही कुछ नहीं, ना कोई एविडेंस है, ना कोई इसमें कोई इल्जामात के सबूत हैं। सब कुछ उन्होंने जो है ना वो JIT ने और इन सब लोगों ने मिलके वो बनाए थे। उसके फिर जजों ने जो ट्रायल किया हमारा, फिर उसके बाद कुछ नहीं मिला। जब कुछ नहीं मिला पनामा में तो अकामा निकाल लिया। यानी पनामा को करते करते बीच में अकामा अचानक आ गया, क्योंकि पनामा में था कुछ नहीं, मिला कुछ नहीं। वो सजा देना चाहते थे, मुझे कुर्सी से उतारना चाहते थे, तो पनामा तो उसकी इजाजत नहीं देता था, तो उन्होंने अकामा निकाल लिया और फिर वो फैसला सुनाया जो दुनिया में मजाक बन के रह गया। अकामा पे आप यानी कि एक वज़ीर आज़म को निकाल रहे हैं, उसने बेटे से तनख्वाह नहीं ली, इस बात पे आप वज़ीर आज़म की छुट्टी करा रहे हैं। सिसिलियन माफिया कह रहे हैं, उसको गॉड फादर कह रहे हैं आप। ये जजेस कभी इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं? एक तो ये हमारा ट्रायल हो रहा था झूठा, उधर से जो वो उस बेंच की तरफ से ये रिमार्क्स, और वो ट्रायल हो रहा था, उधर से मीडिया अपना ट्रायल कर रहा था। यानी पता नहीं क्या कहां से लोग साजिशी अनासर निकल कर रोज शाम को दुकानें लगाते थे, दुकानदारी चमकाते थे और हमारे खिलाफ जो जहर है वो उगलते थे, झूठ बोलते थे। आज वो झूठ बिल्कुल हवा में उड़ गया है। इंतखाबात की जंग में किसको किस शहर से लड़ाया जाए, मुस्लिम लीग नून को उम्मीदवारों की तलाश। मॉडल टाउन पार्टी सेक्रेटेरिएट में पार्लिमानी बोर्ड का इजलास, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने सदारत की है। साहिबा यूनियन के उम्मीदवारों के इंटरव्यूज भी किए गए हैं। इजलास में चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज, राना सनाउल्लाह समेत दीगर सीनियर रहनुमा भी शरीक हुए। एक बार फिर आपको बताएं कि साहिवाल डिवीजन के उम्मीदवारों के भी इंटरव्यूज़ किए गए हैं। चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज भी मौजूद हैं। इंतखाबात की जंग में किस उम्मीदवार को किस शहर से लड़ाया जाएगा, मुस्लिम लीग नून को उम्मीदवारों की तलाश है। अब मॉडल टाउन पार्टी सेक्रेटेरिएट में पार्लिमानी बोर्ड का इजलास हुआ है। शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ ने इस इजलास की सदारत की है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने पेशावर हाई कोर्ट बार से खिताब में कहा है, अवाम और पार्लिमान से पूछे बगैर दहशतगर्द तंजीमों से बातचीत हुई। दहशतगर्दों से बातचीत करके पाकिस्तान 10 साल पीछे चला गया। संगीन दहशतगर्दी में मुलव्वस लोगों को जेल से निकाला गया। बताया जाए कि शहदा के खून का सौदा क्यों हुआ, कैसे हुआ, किससे हुआ। एक फैसले की वजह से फौजी, पुलिस एहलकार और शहरी शहीद हो रहे हैं। बिलावल भुट्टो की जानिब से ये गुफ्तगू की गई। उन्होंने कहा कि एक फैसले की वजह से ये सब हो रहा है। पाकिस्तान 10 साल पीछे चला गया। अवाम से पूछे बगैर, पार्लियामान को एतमाद में लिए बगैर ना सिर्फ दहशतगर्द तंजीमों से बातचीत हुई, मगर साथ साथ उनको उनमें वो लोग जो संगीन दहशतगर्दी के हमले में मुलव्वस थे उनको भी जेल से निकाला कि किस किस्म का वाकया, किस किस्म का अमन हमने कायम किया। इस एक डिसीजन ने पाकिस्तान को 10 साल पीछे धकेल दिया है। इस एक डिसीजन की वजह से हमने अफगानिस्तान को पाकिस्तान में स्ट्रेटेजिक डेप्थ दिलवाया है। इस एक डिसीजन की वजह से आज भी हमारा पाकिस्तान की पुलिस, हमारा पाकिस्तान के फौजी सिपाही और हमारे अवाम शहीद होते जा रहे हैं। और सबसे पहले जो मेरा मुतालबा है कि हम चाहते हैं कि इस संगीन जुर्म का इन्वेस्टिगेशन किया जाए, एहतसाब हो, मुल्क और कौम को बताया जाए, उन शहीदों को बताया जाए, APS के शोधा को बताया जाए
کہ ان کے خون پہ سودا کیسے ہوا, کیوں ہوا, کس نے کیا. تاحیات نااہلی کے آرٹیکل 62(1)(f) سے متعلق درخواستیں. سپریم کورٹ نے تمام درخواستوں کو ایک ساتھ سننے کا فیصلہ کر لیا ہے. اہم خبر, سپریم کورٹ نے تاحیات نااہلی مدت سے متعلق میر بادشاہ خیسرانی کیس کا تحریری حکم نامہ بھی جاری کر دیا ہے. تحریری حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ نااہلی مدت کے سوال والے تمام کیس جنوری 2024 کے آغاز پر ایک ساتھ مقرر کیے جائیں. کیس زیر التوا ہونے کو الیکشن میں تاخیر کے لیے استعمال نہیں کیا جائے گا. ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے نشاندہی کی, آئینی سوال والے کیس پر کم از کم 5 رکنی بینچ ضروری ہے کہ کیس کمیٹی کی جانب سے تشکیل دیے گئے بینچ کے سامنے مقرر کیا جائے. اسموک کی بات کریں تو لاہور اور کراچی میں فضائی آلودگی پر قابو نہ پایا جا سکا. باغوں کا شہر دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پر ہے. لاہور کا ایئر کوالٹی انڈیکس 267 ریکارڈ کیا گیا, جبکہ شیخوپورہ, گوجرانوالہ, فیصل آباد, راولپنڈی اور ملتان میں بھی اسموک کے ڈیرے ہیں. شہر قائد دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں دوسرے نمبر پر آ گیا ہے. آلودہ فضا میں شہریوں کو سانس لینے میں دشواری کا سامنا ہے. عوام نزلہ, زکام, بخار سمیت دیگر امراض میں مبتلا ہونے لگے ہیں. ماہرین صحت نے شہریوں کو ماسک استعمال کرنے کی ہدایت کی ہے. لاہور میں اسموک کی وجہ سے فضائی معیار انتہائی ناقص ہے. باغوں کا شہر دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں آج بھی سر فہرست ہے. شہریوں کا آلودہ فضا میں سانس لینا محال ہو چکا ہے. چیف میٹرولوجسٹ چودھری اسلم اس وقت نمائندہ PNN شراز نثار کے ساتھ موجود ہیں. ان سے مزید بات کرتے ہیں کہ اسموک کے حوالے سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں. جی شراز, بتائیے گا. جی بالکل, فضائی آلودگی کی وجہ سے لاہور آج بھی پہلے نمبروں پر ہے. چیف میٹرولوجسٹ چودھری اسلم ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ جو مصنوعی بارش کا پلان تھا وہ کہاں تک پہنچا ہے. جو وہ ابھی چل رہا ہے, ہو سکتا ہے تھوڑے دنوں میں اس پہ امپلیمنٹ ہو جائے, لیکن ابھی ورکنگ جاری ہے اور ابھی ویٹ کر رہے ہیں کلاؤڈ آنے والے اس ویک کے دوران کس دن وہ کلاؤڈ ہونے پہ جن پہ سیڈنگ کر سکیں, یعنی اس پہ کے لیے بھی ایک لو کلاؤڈ ہونا ضروری ہے. تو اس میں دیکھنا ہے کہ اس میں کتنی ہیومیڈیٹی ہے, کتنا مائسچر ہے, اس کا ٹمپریچر کتنا, جو ساری چیزیں جو ہے محکمہ موسمیات دوسرے جو محکموں کے ساتھ مل کے واچ کر رہا ہے, اور ابھی اس ویک میں ہو سکتا کوئی یہ ایکٹیویٹی ایکسپیکٹڈ ہے. تو بارش کب تک متوقع ہے؟ ابھی آنے والے دنوں میں کوئی خاص بارش لاہور میں نہیں ہے. کوئی 2 دن بعد کوئی ایک چھوٹا سا سسٹم ہوگا, اس میں بھی اتنی بارش نہیں ہے, تو ہم مصنوعی بارش کی طرف بھی سوچ رہے ہیں. جی بڑی اہم بات ہے کہ اسموک سے جان چھڑانے کے لیے مصنوعی بارش کروانے پر تیاری جو ہے وہ کی جا رہی ہے. اور چیف میٹرولوجسٹ چودھری اسلم کا یہ کہنا ہے کہ آئندہ چند روز تک اگر بارش نہ ہوگی تو مصنوعی بارش کروا کر اس سے جان چھڑائی جا سکتی ہے. ادھر کراچی میں موسم سرما کے دوران صبح اور رات کے اوقات میں خنکی بڑھنے لگی ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق درجہ حرارت میں مزید کمی بھی متوقع ہے. دوسری طرف شہر میں فضائی آلودگی بھی برقرار ہے. ماہرین کہتے ہیں کہ شہری احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور ماسک کا استعمال لازمی کریں. اس حوالے سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں اپنے نمائندے شایان علی سے. جی شایان. بالکل, شہر کراچی جو ہے تبدیل ہوتا نظر آ رہا ہے. صبح اور رات کے اوقات میں خنکی بڑھتی نظر آ رہی ہے. آج جو ہے کم سے کم درجہ حرارت 15 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے, جبکہ اس وقت شہر قائد کا درجہ حرارت جو 17.5 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کم سے کم درجہ حرارت جو ہے 28 سے 30 ڈگری سینٹی گریڈ جو ہے وہ جانے کا امکان ہے. اور شہر میں اس وقت شمال مشرق سے 12 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں. نمی کا تناسب کی بات کریں تو 78% ریکارڈ کیا گیا ہے. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ امکان ہے کہ جمعے سے جو وہ سرد ہوائیں شہر میں داخل ہوں گی, جس سے جو ہے سردی میں اضافہ ہوگا اور ٹیمپریچر جو کم ہوگا, اور مزید جو ہے وہ شہریوں کو سردی جو ہے جمعے سے دیکھنے کو ملے گی یہاں پہ. اور محکمہ موسمیات کا مزید جو ہے وہ شہریوں کے لیے ایک پیغام دیا گیا ہے کہ جیسے ہی موسم کی تبدیلی ہو رہی ہے ویسے جو ہے شہریوں کو احتیاطی تدابیر استعمال کرتے ہوئے ماسک کا جو ہے زیادہ سے زیادہ استعمال بھی لازمی قرار دیا گیا ہے. بہت شکریہ. مزید خبریں بھی شامل کریں گے ایک بریک کے بعد. جانب سے پاک چین دوستی کی مثال بھی دی گئی اور انہوں نے کہا کہ پاک چین دوستی زندہ باد. سندھ کے لیے بھی
अगर हम बात करें गैस की तो गैस महंगी की जा रही है। सुई सदर्न गैस कंपनी ने भी दरख्वास्त दायर कर दी है। कंपनी ने गैस की कीमत में 226.18 रुपये फ़ी MMBTU मज़ीद इजाफा मांग लिया है। गैस की मौजूदा औसत कीमत 1470 रुपये 21 पैसे है। कंपनी की नई औसत गैस कीमत 1696 रुपये 39 पैसे मुकर्रर करने की दरख्वास्त की गई है। सुई सदर्न गैस कंपनी ने दरख्वास्त में मौके पर बनाया है कि रवा माली साल 47 अरब 77 करोड़ रुपए रेवेन्यू शॉर्टफॉल का तखमीना है। बलूचिस्तान में रेवेन्यू शॉर्टफॉल का तखमीना 95 रुपये 40 पैसे फ़ी MMBTU है। ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन लागत की मद में 150 रुपये 67 पैसे फ़ी MMBTU की दरख्वास्त की गई है। रुपये की कदर में कमी के फ़र्क की मद में 40 रुपये 96 पैसे फ़ी MMBTU इजाफा मांगा गया। ओकरा सुई सदर्न की दरख्वास्त पर 18 दिसंबर को कराची में समाअत करेगा। गाड़ियों की फ़रोख्त में कमी। तफसीलात के मुताबिक रवा माली साल के पहले 5 माह गाड़ियों की फ़रोख्त 53% कम हो गई है। पाकिस्तान ऑटो मैन्युफैक्चरर्स एसोसिएशन ने अदाद-ओ-शुमार जारी कर दिए हैं और इन अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक माली साल के पहले 5 माह में सिर्फ 25,000 गाड़ियाँ फ़रोख्त हुई हैं। गुज़िश्ता साल इस अरसे में 55,000 गाड़ियाँ फ़रोख्त हुई थीं, जो कि इस साल तादाद अब कम बताई जा रही है। 1300 सीसी और इसके ऊपर की गाड़ियाँ उनकी फ़रोख्त अब 59% कमी रिकॉर्ड की गई है, जबकि 1000 सीसी गाड़ियों की फ़रोख्त में 57% की कमी हुई। 1000 सीसी से कम गाड़ियों की फ़रोख्त में 40% कमी रिकॉर्ड की गई है। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए PNI।